औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शूरा है मेरे सामने और सूरह शूरा की आयत नंबर 146 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 12 है। रुकू नंबर 12 से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का वाक़या ज़िक्र फरमाया और सालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद की तरफ पैगम्बर बना के भेजे गए और कौम समूद शहर हिजर में आबाद थी और मुशरिक और काफिर कौम थी और बाद जगह मुशरिक ज़िक्र है, बाद दफ़ा काफिर ज़िक्र है। और इसमें मामूल सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम को तौहीद बारी ताला की तरफ दावत दी और फिर अपना तारफ़ करवाया और उनसे अल्लाह से डरने का हुक्म दिया कि अल्लाह से डरो। अल्लाह तुमसे दुनिया में नेमतें छीन ले तो गुजारा कैसे करोगे, अल्लाह आखिरत में अजाब में डाल दे तो क्या करोगे। सो अल्लाह से डरने का हुक्म दिया और ये कि मेरी अपनी फर्माबरदारी का हुक्म दिया और फिर ये भी एहसास दिलाया कि मैं तुमसे कोई उजरत नहीं मांग रहा हूँ, तुम ईमान लाओ या ना लाओ, मेरी उजरत अल्लाह पे लाज़िम है। फिर दुनिया का मतलब बेवकूफ़ी की तरफ इशारा किया कि ये दुनिया और जिन माल असबाब में जिस चीज़ में तुम पड़े हुए हो, क्या तुम समझते हो कि ये हमेशा के लिए तुम्हारे हैं। आर्जी होने की तरफ इशारा फरमाया कि आतुतरकूना फ़ी मा हाउना आमिनीन, क्या तुम ये समझते हो कि ये जो दुनिया में तुम्हें आसाइशें और ये तुम्हें जन्नत दुनिया की ये चीज़ें तुम्हें दे दी गई हैं, क्या तुम्हें हमेशा के लिए यहाँ छोड़ दिया जाएगा। तुम हमेशा के लिए अपने आप को यहाँ पुरअमन समझते हो। पुरअमन का मतलब ये है कि तुम समझते हो कि तुम्हें ये जगह छोड़ने का कोई ख़तरा नहीं है और तमाम ख़तरात से बालातर होके तुम दुनिया में इतने रच बस गए हो कि तुम्हें ना अल्लाह तबारक व तआला का खौफ है और ना ही किसी और तरफ अपनी आखिरत का डर है। कोई भी चीज़ तुम्हारे लिए मतलब इन बुराइयों से रोकने के लिए माने नहीं है। इतने दुनिया में तुम रच बस गए हो। फरमाया कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा इस दुनिया में पुरअमन तौर पे फ़ी जन्नातिन व उयून, और ये जो तुम्हारे बागात हैं और ये जो बहती हुई नहरें हैं, क्या ये हमेशा के लिए तुम्हारी होंगी, क्या तुमसे छीनी नहीं जाएंगी। तुम समझते हो कि तुम इसके हमेशा के लिए मालिक हो, तुम समझते हो कि तुमने अपनी ताकत और बलबूते पे ये हासिल किया है और कोई तुमसे छीन नहीं सकता। तुम समझते हो कि तुम्हारी इजारादारी है इस पर, किसी और का इस पर हक़ नहीं है। किसी और से मुराद ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें ये अता नहीं की। क्या अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अता करदा नहीं है ये नेमतें, क्या अल्लाह तबारक व तआला इन पर इनके छीनने पर कादिर नहीं है। और अगर अल्लाह तबारक व तआला ने अता की हैं और अल्लाह तबारक व तआला इनके छीनने पर कादिर है तो फिर तुम ये डरो कि किसी वक्त भी तुम्हारी नाफरमानी और कुफ्र और शिर्क की वजह से ये नेमतें तुमसे छीनी जा सकती हैं और फिर जब छीनी जाएंगी तो उस वक्त अपने आप को समझो कि तुम किस हाल में होगे। फरमाया कि जन्नातिन व उयून, पहली नेमत जो ज़िक्र की वो ये की कि ये बागात और ये चश्मे, जारी चश्मे, और तीसरी नेमत जब ज़िक्र की, पहले की बागात, दूसरे की जारी चश्मे, तीसरी की ज़ुरूइन और हर तरह की फसलें, खेत खलियान, और ये बागात तुम्हारे लिए जो है व नखलिन, और उसमें खजूरों के बागात खुसूसन ज़िक्र किए। पीछे भी अर्ज़ की मैंने कि खजूरों के बहुत बड़े बड़े बागात थे कौम समूद के, और बहुत खूबसूरत पहाड़ों के दरमियान एक वादी आबाद थी। और तलऊहा हज़ीम, और वो ऐसी खजूरें कि जिनके खोशे लदे हुए खोशों से, और ऐसे लदी हुई खोशों से कि जिनके खोशों के बोझ से उनकी शाखें, उनकी टहनियाँ ज़मीन पर गिरी पड़ी हैं। इस तरह के बागात अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाए। सॉरी कि तबीयत मेरी ख़राब है। और ऐसे खुश जायका फ्रूट, और जिनको अगर आप समझे कि उनका दुनिया में किसी भी कौम के नेमतों के साथ अगर कंपेयर किया जाए तो कौम आद की नेमतें, कौम समूद की नेमतें सबसे ज़्यादा है
اور سب سے خوبصورت اور سب سے زیادہ خوش ذائقہ فروٹ تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے پوچھا، رسول کے ذریعے پوچھوایا کہ کس کس طرح کی نعمتوں میں پلے بڑے ہوئے ہو، اور کس کس طرح کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات اور نعمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہو، اور کس طرح ہٹ درمی کرتے ہوئے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کرتے ہو یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہو، اور اگر ایک نعمت بھی تم سے چھین لی جائے تو تم اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے، اور تم تو چھیننے کا تصور بھی نہیں کر رہے ہو، سمجھ رہے ہو کہ یہ ہمیشہ تمہاری ملکیت ہے، کوئی تجھ سے نہیں چھینے گا۔ ایسا نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر دینے پہ قادر ہے وہ چھیننے پہ بھی قادر ہے، اگر اس کا شکر ادا کرو گے تو وہ نعمتیں تیرے لیے بڑھاتا رہے گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اللہ نے فرمایا، اپنی قوم کو بتا دو، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر شکر کرو گے تو ہم زیادہ نعمتیں عطا فرمائیں گے، لئن کفرتم، اگر تم کفر کرو گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں کہ تم کس حال میں رہو گے، وہ چھین لے گا۔ قوم سمود کو بھی یہی حکم ہوا کہ اگر ان نعمتوں پہ شکر ادا کرتے، ان نعمتوں کسی بھی نعمت کو کنٹینیو اگر رکھنا چاہتا ہے کوئی بھی بندہ، یہ قوم سمود کا ذکر ہو رہا ہے، قوم صالح کا، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کا۔ حضرت صالح علیہ السلام اپنی قوم سے فرما رہے ہیں، لیکن کسی بھی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو تمہیں عطا کیا کسی انسان کو بحیثیت مسلم، بحیثیت مومن، تو اس کو اگر وہ لمبے عرصے تک انجوائے کرنا چاہتا ہے یا کنٹینیو کرنا چاہتا ہے تو دو طریقے ہوتے ہیں، دو طریقے نہیں بلکہ ایک ہی طریقہ ہے کہ اس میں اللہ کا شکر ادا کرے، اور شکر ادا کرنے کے دو طریقے ہیں۔ شکر ادا کرنے کے دو طریقے یہ ہیں کہ اس میں سے صدقہ خیرات کرے، اور ایک یہ کہ عبادات میں اور اللہ کی تسبیحات میں، اللہ کی یاد میں کثرت کرے، کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرے، اور اپنا دل اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لگائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے، نفل ادا کرے، اور تسبیحات میں ٹائم گزارے، اور جو نعمتوں کی فراوانی، جو نعمتیں ہیں اس میں سے ایک مقرر کردہ حصہ خصوصاً اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں دے۔ اس کو تو امت محمدیہ کے لیے زکوٰۃ کہا گیا ہے، لیکن اس کے علاوہ نفلی صدقہ، غریبوں، یتیموں اور بیواؤں کا حق اس میں سے ادا کرتا رہے، اور جب تک انسان اس طرح کا شکر ادا کرتا رہے گا، یعنی اللہ کی راہ میں دے کے، جس اللہ نے اسے عطا کیا اس کی راہ میں دے کے شکر ادا کرے، اور پھر دوسرا زبان سے شکر ادا کرے، جسم سے شکر ادا کرے، عبادات میں اپنے آپ کو مشغول رکھے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمتوں کو دوام دیتا ہے، کافی ٹائم تک وہ نعمتیں رہتی ہیں، اور وہ چھیننے کا تصور نہیں ہوتا۔ نعمت کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تبھی چھینتا ہے جب انسان اس کی ناقدری کرتا ہے، ناشکری کرتا ہے، اور ناشکری کرنے کے بعد علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ نہیں ساری غلط ہو گیا، مس ہو گیا، بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ کسی قرآن پاک کی آیت کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کسی انسان کو کوئی نعمت دے کے اس وقت تک اس سے نہیں چھینتے جب تک کہ وہ خود اس نعمت کو ضائع نہ کر دے۔ ضائع کرنے کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ ناقدری کرنا، ناشکری کرنا، اور اپنی طاقت اور صلاحیت کے بل بوتے پر حاصل کردہ سمجھنا، ان چیزوں کو اللہ کی مہربانی نہ سمجھنا۔ قرآن سمجھے، دیکھے، سمجھے اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم، تعاونوا علی البر والتقویٰ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ سو میں تعاون کی ریکویسٹ کر رہی ہوں آپ سے، اور تعاون شیئر کر کے اور سبسکرائب کر کے ہو۔